बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह, अम्मा बाद। मोहतरम सामीन और नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आप हज़रात ने हमारी पहली वीडियो को बहुत सराहा, काफ़ी हिम्मत अफ़ज़ाई फ़रमाई। उन सभी हज़रात का हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने हमारी हिम्मत अफ़ज़ाई फ़रमाई और अपने तारीफ़ी और दुआइया कलिमात से नवाज़ा। अल्लाह जल्ल जलालुहु आप सबको बेहतर से बेहतर बदला अता फ़रमाए। जैसा कि हमने पिछली वीडियो में आपसे वादा किया था कि इंशाअल्लाह हम वक्तन फ़वक्तन आपके सामने उन रिवायात को बयान करेंगे जो आज हमारी मजलिसों में, हमारी मिंबरों पर और मजालिस में, महफ़िल में, बल्कि आवाम और ख़वास की ज़बान ज़द हैं, जिसको रिवायत का और हदीस का नाम दे दिया जाता है, जबकि सिरे से अहादीस की किताबों में उसका कोई तज़किरा और ज़िक्र नहीं होता। तो उसी सिलसिले को हम शुरू करते हैं। उसमें सबसे पहले आज हमारी मजालिस के अंदर हमारे बहुत सारे भाई ये हदीस बड़ी कसरत से खूब बयान करते हैं कि भाई थोड़ी देर दीन का गौर व फ़िक्र करना अपने मकाम पर रहकर 70 या 60 या 80 साल की नफली इबादत से बेहतर है। ज़रा फिर से ये जुमला याद रखें और सुन लें। ये जुमला बहुत ही ज़बान ज़द है कि थोड़ी देर दीन की गौर व फ़िक्र के लिए बैठ जाना अपने मकाम पर रहकर 60 या 70 साल की नफली इबादत से बेहतर है। ये जुमला बड़ा ही कहा जाता है और बहुत ही सुना जाता है। अब आते हैं हम इसकी तहक़ीक़ की तरफ कि भाई ये जुमला क्या प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से कहा हुआ, फ़रमाया हुआ फ़रमान नबवी है या नहीं। तो ऑनलाइन दारुल इफ्ता दारुल उलूम देवबंद के फतावा में ये बात लिखी है कि दीन की फ़िक्र के लिए बैठ जाना, चाहे थोड़ी देर के लिए हो या ज़्यादा देर के लिए, दीन की फ़िक्रों के लिए जमा होना, गौर व फ़िक्र करना, ये बेशक बहुत बड़ी इबादत और बहुत बड़ी नेकी है। और आदमी को उसकी नीयत, उसके मेहनत और उसकी इस्तिक़ामत और खुलूस और लिल्लाहियत की बुनियाद पर अल्लाह जल्ल जलालुहु की तरफ से सवाब और अज्र का वादा है। लेकिन इस मज़मून की जो जुमला आपके सामने अभी बयान किया गया, इस मज़मून की और इस मफ़हूम की कोई रिवायत ज़ख़ीरे अहादीस में मौजूद नहीं है। कई उलमाए किराम और मुहद्दिसीन इज़ाम रहिमहुमुल्लाह ने इस हदीस को, इस जुमले को बहुत ही ज़ईफ़, बल्कि कुछ उलमा और मुहद्दिसीन अलैहिमुर रहमा ने इसको मौज़ू और मन घड़त करार दिया है। यानी ये जुमला जो कहा जाता है कि थोड़ी देर दीन की गौर व फ़िक्र के लिए बैठ जाना ये 60-70 साल की नफली इबादत से बेहतर है, ये हदीस नहीं है, बल्कि ये मन घड़त किसी की तरफ से घड़ी हुई एक बात है। मुल्ला अली क़ारी रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते हैं, उनकी तहक़ीक़ ये है कि ये जो कलाम है, ये जो जुमला है, ये क़ौल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फ़रमान नबवी नहीं है, बल्कि अल्लाह वालों में से एक अल्लाह वाले गुज़रे हैं जिनका नाम है अल्लामा सिर्री सक़ती रहमतुल्लाहि अलैह। उनका ये कलाम है, उन्होंने ये जुमला कहा है। तो अगर हम ये चाहते हैं कि हम भी अपनी मजलिसों में और अपनी महफ़िलों में इसको ज़िक्र करें, तो फिर हम पर भी ये ज़रूरी है कि अगर बयान करना चाहते हैं तो यूँ कहें कि भाई एक अल्लाह वाले ने ये जुमला कहा है,
ایک اللہ والے کا یہ سنہرا مقولہ ہے، وہ یوں کہا کرتے تھے کہ دین کی مجلسوں میں غور و فکر کے لیے بیٹھنا 60-70 سال کی نفلی عبادت سے بہتر ہے۔ یعنی اس جملے کی نسبت علامہ سری سقطی رحمہ اللہ کی جانب کی جاوے گی، اس جملے کی نسبت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب نہیں کر سکتے، لہذا اس روایت کو یا اس جملے کو ہم عام مجموع میں بیان کرنے سے پرہیز کریں اور اس کی نسبت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہرگز نہ کریں۔ اگر کہنا ہی ہے یہ جملہ، ہمیں اپنی مجلسوں میں بولنا ہی ہے، تو یوں کہہ دیں کہ فلاں اللہ والے نے یہ کہا ہے، ان کی طرف اس جملے کی نسبت کر دی جاوے۔ ایک کتاب ہے عمدۃ الاقاویل، جس میں مروج اور زبان زد جو احادیث ہے اس کی تحقیق بیان کی گئی ہے تفصیل کے ساتھ، جس کا نام ہے عمدۃ الاقاویل۔ اس کے صفحہ نمبر 247 پر تحقیقی طور پر یوں لکھا ہے کہ علامہ شوکانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ جو جملہ ہے جو ابھی آپ کے سامنے آیا، جس کی تحقیق چل رہی ہے، کہ یہ جملہ کلام نبوی نہیں ہے، اس لیے کہ اس کی جو سند ہے، اس کی سند کے اندر 2 راوی ایسے ہیں جو بہت ہی بڑے جھوٹے ہیں، اور ان 2 راویوں میں سے ایک راوی ایسا ہے کہ جو مشہور ہے احادیث نبویہ کو گھڑنے کے بارے میں، یعنی اس دوسرے راوی کے اوپر یہ لیبل اور یہ ٹائٹل لگا ہوا ہے کہ یہ احادیث کو گھڑنے کے اندر، اپنی طرف سے بنانے کے اندر مشہور تھا۔ دو راوی اس کی سند میں بالکل جھوٹے ہیں، اس میں سے ایک جھوٹا ہے اور دوسرا جھوٹا ہونے کے ساتھ ساتھ وضاع حدیث، یعنی حدیث کو اپنی طرف سے گھڑنے والا، اپنی طرف سے بنانے والا ایسا راوی ہے۔ لہذا علامہ شوکانی رحمہ اللہ کی تحقیق یہ ہے کہ یہ اس کی سند کے اندر اتنا زیادہ جرح اور اتنی زیادہ کمزوری ہونے کی بنا پر یہ روایت قابل اعتماد نہیں ہے۔ اسی طریقے سے شیخ عجلونی، ابن جوزی، ملا علی قاری اور علامہ شوکانی رحمۃ اللہ علیہم اجمعین، ان سب کا متفقہ طور پر یہ فیصلہ ہے، یہ تحقیق ہے کہ یہ جو جملہ ہے، جس جملے کی نسبت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی جاتی ہے کہ تھوڑی دیر دین کی فکروں کے لیے جمع ہو جانا، یہ اپنے مقام پر رہتے ہوئے 60-70 سال کی نفلی عبادت سے بہتر ہے۔ ان چاروں ائمہ جرح و تعدیل اور محدثین عظام رحمہم اللہ کی تحقیق یہ ہے کہ یہ جملہ حدیث ہے ہی نہیں، یہ من گھڑت ہے، یہ موضوع ہے، یہ خود ساختہ ہے، اس کو حدیث کہہ کر بیان کرنا یا اس کی نسبت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کرنا، اس کی اجازت نہیں ہے۔ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اس جملے کو اپنی مجلسوں کی ابتدا میں دین کی اور مجالس دینیہ کی اہمیت کو بیان کرنے کے لیے ہم اس کو اگر کہیں تو صرف اس شرط کے ساتھ کہنے کی اجازت ہے کہ ہم اس کو علامہ سری سقطی علیہ الرحمہ کی طرف اس کی نسبت کر دیں، باقی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات عالیہ کی طرف اس کی نسبت کرنے کی اور اس کو بیان کرنے کی اجازت نہیں۔ واللہ اعلم بالصواب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔